अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज लाउंज के साथ मैं हूँ इरफाना सईद। प्रोग्राम का आगाज अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के सिवा जिन जिन को तुम पुकारते रहे हो वो एक मक्खी भी तो पैदा नहीं कर सकते, गो सारे के सारे जमा हो जाएं, बल्कि अगर मक्खी उनसे कोई चीज़ ले भागे तो ये तो उसे भी नहीं छीन सकते। बड़ा बूदा है कि तलब करने वाला, और बड़ा बूदा है वो जिससे तलब किया जा रहा है। ये सूरह हज की आयत नंबर 73 थी, जिसका तर्जुमा मैंने आपके सामने पेश किया है। और भारत की जारहियत जारी है, LOC पर खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। अखबार की इस वक्त जो सुर्खी मेरे सामने है वो भी इसी हवाले से है। 16 दिसंबर को सफाक दुश्मन पाकिस्तानी बच्चों पर वार, कंट्रोल लाइन पर स्कूल वैन पर भारतीय फोर्सेस की फायरिंग, ड्राइवर शहीद, 10 तलबा जख्मी। इंडियन डिप्टी हाई कमिश्नर की तलबी, शदीद एहतजाज। मुश्तरका मुफादात काउंसिल का इजलास, मरदम खाना शुमारी 15 मार्च से बैक शुरू करने की मंजूरी। और आर्मी पब्लिक स्कूल में दौरा किया आर्मी चीफ ने, और आर्मी चीफ ने इस हवाले से ये कहा कि बच्चों का खून कर्ज है, बदला लेने दहशतगर्दी के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। और बदला लेने के हवाले से जो बात की जा रही है, ये आज़म क्या सिर्फ हमारी पाक फ़ौज का ही है या फिर हमारी हुकूमत भी बदला लेने के लिए संजीदा है? ये तमाम तर मौज़ूआत आज मेरे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू होंगे दिलावर चौधरी साहब, और उनसे बात करेंगे। और बिला ताख़ीर मैं बात का आगाज़ करना चाहूँगी। दिलावर चौधरी साहब, मैं आपको खुशामदीद कहूँगी प्रोग्राम में। मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी भारत की जारहियत के हवाले से। भारत बाज क्यों नहीं आ रहा है LOC की खिलाफ वर्जी करने से? इरफाना, बड़ा ही अच्छा सवाल आपने, बड़े अच्छे अंदाज में मैं समझता हूँ ये शुरू किया है बात आपने कि भारत बाज क्यों नहीं आ रहा। अक्सर ये होता है कि जी ये क्यों हो, कैसे है, क्या है, लेकिन क्यों नहीं आ रहा। एक्चुअली बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो मिसकंसेप्शन का शिकार है, ठीक है, दुनिया में, और हम उसको फॉलो करते चले जाते हैं ब्लाइंडली, लेकिन चीज़ें इस तरह नहीं होती, जिसको कहते हैं ना फिक्री मुगालतों में पड़ जाते हैं। हम समझते हैं कि भारत एक जमहूरियत है, लेकिन भारत एक जमहूरियत नहीं है, वो एक ब्लिगरेंट फोर्स है, एक बिल्कुल हॉस्टाइल फोर्स और अपने एग्रेसिव फोर्स, जारे फोर्स, और उसने अपनी मिलिट्री पावर के ज़रिए अपना वजूद कायम रखने की कोशिश की हुई है। हालांकि मिसकंसेप्शन ये है दुनिया में, और हम भी उसका शिकार हो जाते हैं उस प्रोपेगेंडे का, कि शायद भारत जो है वो डेमोक्रेसी की वजह से कायम है। अगर जी भारत में अगर डेमोक्रेसी ना होती, अगर वोट का रवाज ना होता, तो शायद भारत कायम ना रह सकता। नहीं, ये बात नहीं है। आप देखें कि उसके बहुत सारी जो इजला हैं, उसके बहुत सारे जो एरियाज हैं, वहाँ डेमोक्रेसी इज़ नॉट वर्किंग। 100 कई उसके दर्जनों अजला तो ऐसे हैं जहाँ पे भारतीय करेंसी नहीं चलती, लेकिन वहाँ भारतीय फोर्सेस हैं, और वो एक जो अपनी ब्लिगरेंसी है, अपने ब्लिगरेंट होने का एक है उसका जो कॉन्सेप्ट, जो कि रियल कॉन्सेप्ट है, उस वजह से उसने उसको जोड़ के रखा हुआ है। साउथ इंडिया के बहुत सारे एरियाज देखें, कश्मीर को देखें, और बहुत सारे जो लॉलेसनेस के एरियाज हैं, उसकी सारी की सारी वजह उसकी ब्लिगरेंट फोर्स होना है, जिसकी वजह से उसने उसको जोड़ा हुआ है, जो कि आर्जी होता है, ठीक है ना। दुनिया में हमें बहुत सारी मिसकंसेप्शंस जो हैं, तो वो उसको दूर करना चाहिए। वो पहली बात तो ये है कि वो चूंकि ब्लिगरेंट फोर्स है, उसने तो हॉस्टाइल होना ही है, ठीक है। अब ये उसके साथ साथ थोड़ी सी फ्रस्ट्रेशन भी दाखिल होगी। देखिए, कल 16 दिसंबर था, और एक तो सकूते ढाका, यौम सकूते ढाका था, उसका कौम एक गम गुस्से का इजहार था कौम के अंदर। दूसरा उसके जो आपको पता है कि 16 दिसंबर को 2 साल पहले APS में क्या हुआ, बच्चों को निशाना बनाया गया। तो कल भारत ने अपने वही ब्लिगरेंट माइंडेड होने की वजह से वही काम किया, हॉस्टाइल, एग्रेसिव, जारे कुव्वत होने का सबूत दिया कि उसने अलामती तौर पे हमें फिर इंस्टिगेट करने की कोशिश की, हमें हमारे जज्बात को मुश्तिल करने की कोशिश की, अलामती तौर पे बच्चों को निशाना बनाया, ताकि हम फिर कोई मतलब रिएक्ट करें, बड़ा ना इलॉजिकल रिएक्ट करें, और उसको मतलब उसको वो कैश कराने की कोशिश करें या दुनिया में। तो एक बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि भारत को कैसे बाज किया जाए। बाज क्यों नहीं आ रहा? वो तो नहीं आएगा, ब्लिगरेंट फोर्स है, वो डेमोक्रेटिक फोर्स है, डेमोक्रेटिक नॉर्म से बिलीव नहीं करता। ऊपर एक लेयर है डेमोक्रेसी की, लेकिन अंदर जो रूल कर रही है वो एक मिलिट्री हॉस्टाइल पावर है जो कि रूल कर रही है, जो कि ठीक है ना, जिसकी वजह से उसने इलाकों को इकट्ठा रखने की कोशिश की हुई है। भारत को देखिए एक चीज़ और, मैं बड़ा मुझे आता है, हमारे मीडिया के ऊपर भी अक्सर ये बातें होती हैं कि जी ये डिप्लोमेटिकली कंट्रोल किया जाए। फिर बात यहाँ आती है कि जनाब एक फुल टाइम
वजीर खारजा होना चाहिए। असल बात ये है जी, वजीर खारजा ही नहीं है, हमारी सियासी जमातें भी इस तरह के मुतालबात कर रही हैं। बिलावल के जो 4 मुतालबात है उसमें भी शामिल है। अरे भाई, अगर आपके पास एक प्रॉपर खारजा पॉलिसी ही नहीं है तो उसके ऊपर वजीर खारजा लाके बिठाने से क्या फर्क पड़ेगा? बिल्कुल ठीक है। अगर आपके पास रेलवे का सिस्टम ही नहीं है तो वजीर रेलवे होने की क्या जरूरत है? ये जिस तरह की लॉलेसनेस हम फील करते हैं, यहाँ मजाक में कहा जाता है एक बात कि यहाँ पे वजीर कानून की जरूरत क्या है अगर सुपरमेसी ऑफ लॉ नहीं है। तो मतलब ये है कि पहले तो आप उसको जो डिप्लोमेटिक लाइंस है उसको स्ट्रॉन्ग करें, और डिप्लोमेटिक लाइंस को स्ट्रॉन्ग करने का तरीका ये नहीं है कि आप ज्यादा से ज्यादा मुल्कों को कांटेक्ट करें, उन्हें बताएं कश्मीर में। सिर्फ ये नहीं है, कश्मीर में क्या हो रहा है देखें। इट्स ये जो आप जब व्हेन यू टॉक अबाउट द इंटरनेशनल वर्ल्ड, इंटरनेशनल रिलेशंस स्पेशली, तो उसमें ये नहीं होता कि आप लोगों को हकायक बता देंगे, लोग जानते हैं। डिप्लोमेसी जो है उसके पीछे एक प्रॉपर पावर होनी चाहिए, इकोनॉमिक पावर होनी चाहिए, मिलिट्री पावर होनी चाहिए, और उसके बाद आपका जो महल्ले वकू है जिसका कि स्ट्रेटेजिक पोजीशन है, जिसको कि आप बिल्कुल कैश नहीं करा सके, ऐसी सूरत है कि लोगों का इंटरेस्ट हो आपके अंदर ना, फिर वो आपकी बात सुनेंगे। महल्ले वकू के हवाले से अगर बात की जाए तो बहुत बेहतरीन महल्ले वकू है, जुग्राफियाई लिहाज से बेहतरीन खिता है। बिल्कुल रफाना, आपने सही कहा, दूसरी बात भी आपकी बिल्कुल ठीक है, लेकिन हम उसको देखें ना, वही वाली बात, क्योंकि हमारे पास प्रॉपर एक डिप्लोमेटिक एक लाइंस नहीं है, जिसको कि कहते हैं नेशनलिस्टिक अप्रोच नहीं है, हमने ड्रॉ नहीं की हुई, ठीक है ना। हम डिपेंडेंट होते हैं, कभी हम अमेरिकन के दोस्त होते हैं, कभी बहुत ज़्यादा रीजनल फोर्सेस की तरफ टिल्टेड होते हैं। अच्छी रीजनल फोर्सेस जिसमें चाइना है या रशिया, अच्छी बात है, हमें उनकी तरफ टिल्ट हो, उसमें हमें ज़्यादा फ़ायदा है। लेकिन बट वी आर जस्ट मतलब इसके बावजूद वी आर लैकिंग टू डेवलप द जिसको कहते हैं ना नेशनल अपने जो पॉइंट्स हैं, जो बेसिक पॉइंट्स हैं। देखिए, मैं ये नहीं कहता डिप्लोमेसी कोई एक घड़ी घड़ाई चीज़ है कि आप बिल्कुल एक कार्व कर लें कि ये 1 2 3 4 पॉइंट है, वो फ्लक्चुएशन होती है उसमें, ठीक है ना। लेकिन उसके पीछे आपके कुछ बेसिक पॉइंट्स जरूर होने चाहिए ड्रॉ किए हुए, जिसको कि नेशनलिस्टिक अप्रोच कहते हैं। उसकी बुनियाद के ऊपर आप डिप्लोमेसी की फ्लक्चुएट कर सकते हैं। कभी कुछ रिलेशंस वक्त जो हालात होते हैं, जरूर जाहिर है कि दुनिया को आप ही तो नहीं ना हैंडल करते, आप जो दुनिया में जो कुछ सूरत हाल, वैसे ब्रेक्सिट है आ गया अचानक, उसके में आपने क्या करना है, कुछ इस तरह की चेंजेस फ्लक्चुएटेड डिप्लोमेसी या वाली सूरत हाल होती है और आपको रखनी चाहिए। लेकिन आपके जो बेसिक पॉइंट्स हैं कि हमने अपना इंटरेस्ट कैसे लेना है, सारा जो स्पिल ओवर है, दो ताकतें हैं उनके दरमियान जो बातें हैं, रस्साकशी है, उसमें हम कैसे फायदा उठा सकते हैं, हमारी क्या पोजीशन है, इन चीजों को डिटरमिन करना पड़ेगा। जब तक हम इन चीजों को डिटरमिन, देखें बात यह है कि सारी दुनिया जानती है कि इजराइल इज अ ब्लैकग्रेंट फोर्स और मासूम लोग हैं पैलेस्टाइन, पैलेस्टीनियंस जो हैं, सब जानते हैं ना, आप भी जानते हैं, सारे मुल्क, पूरी जब यूनाइटेड नेशंस में होती है कभी भी वोटिंग, तो सारी दुनिया एक तरफ होती है। लेकिन क्या होता है, अमेरिकन आते हैं दंदनाते, उसको वीटो करते हैं, सब कुछ नल एंड वॉइड हो जाता है। सारी दुनिया को पता है ना, डिप्लोमेसी भी काम कर रही है, लेकिन उसके बावजूद भी उनका मसला नहीं हल हो रहा है। क्यों? इसलिए कि है ज़ईफ़ी की सजा मर्गे मफाजात। उसके पीछे एक प्रॉपर पावर भी होनी चाहिए। डिप्लोमेसी उसी वक्त वर्क करती है जब उसके पीछे प्रॉपर इकोनॉमिक और उसके पीछे स्ट्रेटेजिक और मिलिट्री पावर हो, ठीक है ना। अमेरिकन्स हैं, अमेरिकन्स को ले लें, क्या अमेरिकन्स अपना सारा काम डिप्लोमेसी से निकाल रहे हैं? आप सबको पता है जब अमेरिकन आके आपसे कोई मुतालबा करते हैं, कई दफ़ा वो अननेचुरल होता है, आपकी डिमांड से मीट नहीं करता, आपके जो नेशनल इश्यूज हैं उनसे मीट नहीं करता, लेकिन आपको करना पड़ता है। कई मुल्कों की मिसाल है। क्यों? इसलिए कि आपको अमेरिकन ये नहीं है कि अमेरिकन डिप्लोमेट बहुत ज़बरदस्त है, वो आपको कन्विंस करते हैं, आपको उसके पीछे जो पावर है उस डिप्लोमेसी के, वो नजर आ रही होती है, वो इकोनॉमिक पावर नजर आ रही होती है, वो मिलिट्री फोर्स नजर आ रही होती है, ठीक है ना। देखें, बुश ने जब 9/11 हुआ तो उन्होंने कोई डिप्लोमेटिक सेंटेंस नहीं बोला था, उन्होंने सीधा ये कहा था, किसी ने उसको थ्रेट परसेप्शन में लिया कि ये तो एक थ्रेट थी, किसी ने उसको कहा कि अगर थ्रेट नहीं थी तो एटलीस्ट इट वाज समथिंग नियर टू थ्रेट। आइदर यू आर विद अस और विद द टेररिस्ट, यू विल हैव टू डिक्लेयर योरसेल्फ, ठीक है ना। उन्होंने ये नहीं कहा कि देखें हम मजलूम हैं, हमारे साथ ये हो गया।
تو ہاں کہ جی ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے پلیز ہمارا ساتھ دیں. اگر وہ محض اس پہ ہوتے, لوگوں کو پتا تھا کہ چلے ایک 9/11 ہوا ہے, 2-3 ہزار لوگ جو ہیں وہ مارے گئے ہیں, بہت بڑا ایک امپیکٹ ہے اس کا, سارا کچھ اکنامک امپیکٹ ہے, امریکنز کے اوپر ایک حملہ ہے یا جو بھی ہے, ہمیں ساتھ دینا چاہیے. ٹھیک, کسی نے اس طرح نہیں سوچا. روہنگیا مسلمان ہے, سب کو پتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح جنوبی افریقہ کی نسل پرست حکومت تھی, ایک عرصے تک جو ہے وہ لوگوں کو اس کو پتا تھا, لیکن ان کے مفادات تھے. اسی طرح دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہونے کا دعویٰ مدر آف ڈیموکریسی ایک برطانیہ بھی کرتا ہے. بالکل ٹھیک. جب مودی, ہم اکثر اس بات کا ذکر کرتے ہیں, مودی ملنے گئے ڈیوڈ کیمرون سے, ڈیوڈ کیمرون اس وقت پرائم منسٹر تھے, تو اس کے چاروں طرف 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کو جو مودی کے خلاف مظاہرے انہوں نے گھیرا ہوا تھا, اندر ایک منٹ بھی انہوں نے نہیں پوچھا بھائی کیا آپ کر کے آ گئے ہیں, کہ سارے کہیں دلتس ہیں, کہیں مسلمان ہیں, کشمیریز مسلمان ہیں, آپ کے جو اسکیجول کارڈ ہیں, سکھ ہیں, عیسائی ہیں, یہ سارے کے سارے آپ کو جو ہے وہ سواستیکا کا نشان بنا کے, یعنی ہٹلر والا, تو آپ کو اس کو پوز کر رہے ہیں کہ آپ ہٹلر ہیں موجودہ دور کے. تو یہ کیوں ہے, یہ کیسے ہے, یہ کیا کیا آپ نے؟ ٹھیک ہے, وہ اپنے مفادات جو ہے وہ پرویل کر رہے تھے, کسی نے ایک سیکنڈ کے لیے بھی بات نہیں کی. تو جب تک ہم اپنے آپ کو اسیس نہیں کریں گے, اپنے جو نیشنل پوائنٹس ہیں بیسک, ان کو ڈرا نہیں کریں گے کہ ہم نے ان بیسک نیشنل پوائنٹس کے اوپر اپنی جو سفارتکاری ہے اس کو مرتب کرنا ہے, اس وقت تک بالکل ٹھیک ہے. اب جیسے آپ نے یہ اس کیوں کا جواب تو دیا کہ بھارت ایسا کیوں کر رہا ہے, اب آپ نے جواب دیا کہ کیوں کر رہا ہے, یہ وجہ تو سامنے آ گئی, لیکن اب بات آ رہی ہے پاکستان کے طرز عمل کی. آپ نے کہا کہ ڈپلومیسی ضروری ہے یا پھر ہماری سفارتی پالیسیز کا ہونا ضروری ہے. اگر ہمارا وزیر خارجہ نہیں بھی ہے تو ہماری خارجہ پالیسیز کا اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے. سمجھ میں آ گیا. محاذ کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو جس طرح سے LOC کی خلاف ورزیاں کی جاتی ہیں, پھر اگر اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جاتا ہے تب بھی بھارت کو تکلیف ہوتی ہے, اور پھر وہ تڑپتا ہے اس بات پر کہ جی ہمارے ساتھ تو یہ ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ تو وہ ہو رہا ہے. بھارت کو صرف اپنے ساتھ ہونے والا ظلم نظر کیوں آتا ہے, صرف اپنے ساتھ ہونے والی زیادتی کیوں نظر آتی ہے, کیا وجہ ہے؟ اور پھر خطے کے امن کو جس طریقے سے وہ تباہ کر رہا ہے, جس طرح سے LOC پر وہ کارروائیاں کر رہا ہے, پاکستان تو خاموش نہیں بیٹھ سکتا نا. جواباً اگر پاکستان کرے گا کارروائی تو پھر کیا آپ خطے کے لیے, امن کے لیے کیا پیغام دے رہے ہیں, اور کیا آپ ماحول کریٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے عرفانہ کہ چیزوں کو ہمیں ایک لارجر پرسپیکٹیو میں سوچنے کی ضرورت ہے, ایک بڑا کینوس لانا چاہیے نا, ہمارے میڈیا کو بھی, ہمارے پولیٹیشنز کو بھی. ٹھیک ہے نا. اب ہوتا یہ ہے, دیکھیں کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم یہ چیزوں کو بے نقاب کریں؟ کیا ہم نے کبھی اس کے لیے کوئی سیریس ایفرٹ کی؟ جو میں نے بتایا آپ کو کہ کوئی ایسی لائنز کو بیٹھ کے کبھی پارلیمنٹ میں ایسی ڈیبیٹ ہوئی کہ کیا کیا جائے کشمیر کے مسئلے کو. جب بھی کوئی مسئلہ وہاں سے رائز ہوتا ہے, کشمیریوں کی انڈیجنس جو موومنٹ ہے وہ تیز ہوتی ہے, انتفاضہ کہہ لیں یا کچھ کہہ لیں, اس کو ہم وہی لفاظی شروع کر دیتے ہیں کہ جی مجھے یاد ہے بچپن سے میں سنتا آ رہا ہوں کہ کشمیریوں کی سفارتی, سیاسی اور اخلاقی حمایت جاری رکھیں گے. ٹھیک ہے جی, ہم کشمیریوں کو اس طرح نہیں ہونے دیں گے, اس طرح نہیں ہونے دیں گے. لیکن یہ خالی لفاظی ہے جو جس کا امپیکٹ کھو دیتا ہے نا. لفظ بھی اپنا اثر جب ان کو بار بار ریپیٹ کیا جاتا رہے, کتنے بھی اچھے کیوں نہ ہوں, ایکشن میں تبدیل نہیں ہوتا, وہ تاثیر نہیں رکھتا. ایکشن جو ہے اس کے لیے عقل بھی چاہیے, سوچ چاہیے, پراپر آپ کو چاہیے کہ آپ نے کس وقت کیا ایکٹ کرنا ہے, کیسے کرنا ہے. کبھی ہم نے اپنی خارجہ پالیسی کے معاملات کو ڈسکس کیا پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن بلا کے, کبھی کوئی 2-4-6 دن ہم کہیں کہ جی آج ہم نے جو ہے یہ اجلاس بلانا ہے یا ہفتے بعد بلانا ہے, 1 ہفتے تک اجلاس جاری رہے گا. آپ نے یہ باقاعدہ جو ہے لاجیکل لائنز ڈرا کرنی ہے کہ ہم نے کشمیریوں کو کیسے پروٹیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے نا, کیسے ڈپلومیسی کرنی ہے. کوئی بہت ساری قوتیں ہیں, رشیا ہے, چائنا ہے, جن کا انٹرسٹ ہم نے ڈیولپ ہو رہا ہے. ایرانین ہیں, وہ یہ فیل کر رہے ہیں کہ پاکستان کے بغیر, سی پیک کے بغیر وہ اس ایریا میں وہ اس طرح فعال نہیں ہو سکیں گے, اس لیے وہ پھر واپس آئے ہماری طرف دور جا کے بھی. تو ان کو جو ایک انٹرسٹ ان کا ڈیولپ ہو رہا ہے ہمارے اس علاقے میں, اس کا ہمیں کیسے فائدہ اٹھانا ہے, کہ ہم نے ان کو کیسے متوجہ کرنا ہے کہ جناب یہ مسئلے بھی ہیں, جب تک یہ اریٹینٹس رہیں گے, یہ بڑے بڑے مسئلے رہیں گے, خطے میں امن نہیں ہوگا. میری بات سن, خطے میں امن نہیں ہوگا, خطے میں امن نہیں ہوگا تو اکنامک ایکٹیویٹیز جنریٹ نہیں ہو سکیں گی, جس کا آپ کو بھی نقصان ہے, ہمیں بھی نقصان ہے, انڈینز کو بھی نقصان ہے. لیکن چونکہ انڈیا ایک فرسٹریٹڈ فورس بن گیا ہے سی پیک کی وجہ سے, اور وہ نہیں چاہتا کہ ہم لوگ اکنامکلی اتنی دور جائیں, اس کو بڑی فرسٹریشن ہو رہی ہے. اور دوسرا وہ ہے ہی بلیگرنٹ فورس, اس کو رام کرنا ہے, سود کرنا ہے, اس کو ایک طاقت کا مظاہرہ دکھانا ہے, ایک اسٹرینتھ کا.
تو اس کے لیے ہم نے ابھی تک کوئی پالیسی نہیں بنائی. بالکل ٹھیک ہو گیا. ایران کے حوالے سے اب چونکہ آپ نے بات کی ہے, میں آپ سے آپ کا تجزیہ اس پر چاہوں گی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایران کے ساتھ اگر ہم اپنے تعلقات کو مزید استوار کرتے ہیں اور بہتر بناتے ہیں تو خطے میں استحکام کے لیے یہ کس حد تک سودمند ثابت ہوگا, اور بھارت کے لیے یہ کتنا بڑا چیلنج بن سکتا ہے, کیونکہ ایران بہرحال ایک مضبوط ملک, ایک مضبوط قوم تو ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ انڈینز جب یہ گوادر والا معاملہ جو ہے آیا اور سی پیک کا آیا, تو انڈینز نے اپنی نیشن کو بھی, ان کے لیڈرشپ نے اور انہوں نے بھی اپنے آپ کو ایک تسلی دینے کی کوشش کی کہ ہم چابہار کے ساتھ پارٹنر ہو جائیں گے ایران کے ساتھ. چابہار میں, چابہار جو بندرگاہ ہے, لیکن چابہار از نتھنگ ٹو ڈو ان کمپیریزن ود گوادر. بالکل ٹھیک ہے, وہ نہ اس کی وہ ڈیپتھ ہے, نہ اس کی وہ اسٹریٹجک پوزیشن ہے, نہ وہ وہاں پہ جو اتنا زیادہ جو ایٹماسفیئر کریٹ ہو سکتا ہے ٹریڈ کے لیے, جو ایسا کوئی ایسی بندرگاہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, چابہار اس ایرانین اس بات کو سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے, اس لیے وہ یہ کہتے ہیں کہ چابہار اور گوادر مل کے کام کرے گی. کئی دفعہ ان کی سٹیٹمنٹس آتی ہیں کہ چابہار اور گوادر کو ملایا جائے گا, کام کیا جائے گا. ٹھیک ہے نا, کیونکہ ایرانین بھی یہ بات سمجھتے ہیں کہ ایک تو اگر ان کو کوئی کسی طرح کی تھریٹ آ رہی ہے, دیکھیں نا آپ, پھر ان میں ان کے جو توسیع ہو گئی ہے ان کے اوپر پابندیوں کی, امریکن پابندیوں کی, اس کانگریس نے اس کی اپروول دی 10 ایئرز کی, اگرچہ کہ اوباما نے سائن نہیں کیے, لیکن اوباما نے اس کو ویٹو بھی نہیں کیا. اس لیے نہیں کیا کہ وہ ایک ویٹو انہوں نے جو سعودی بل کیا تھا 9/11 کے حوالے سے, اس کا اشر انہوں نے دیکھ لیا. انہوں نے کہا جاتے جاتے میں اس کو ویٹو کروں گا, اگرچہ وہ اس کے مخالف تھے, تو انہوں نے اس کو ایسے پڑا رہنے دیا. تو اگر پریزیڈنٹ کسی بل کو سائن نہ کرے اور ویٹو بھی نہ کرے تو آفٹر 30 days وہ ویسے ہی, یا امریکنز کے کتنے دن ہے, وہ خود ہی لا بن جاتا ہے. تو وہ پرسوں سے وہ لا بن گیا ہے, اس کو 10 ایئرز کی دوبارہ سے جو ہے سینکشنز آ گئی ہیں. مطلب یہ بات بتانی اس لیے ضروری تھی کہ امریکنز کے, ایرانینز کے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے امریکنز کے ساتھ. دیکھیں اتنی بڑی بات ہوئی, نیوکلیئر ایگریمنٹ ہوا, لیکن پھر پابندیاں آ رہی ہیں, پھر سارا کچھ. تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا فیٹ جو ہے وہ بھی وابستہ ہے ریجنل فورسز کے ساتھ, اور ریجنل فورسز کی ساری توجہ جو ہے وہ اس وقت سی پیک کے اوپر ہے. ٹھیک ہے, تو ایرانین تو ہیں, اور ہمیں بھی ایران ایک بڑی علاقائی طاقت ہے. اگر ایران مکمل, دیکھیں آپ دیکھیں کہ ایران نے جب دوبارہ سے یہ سٹیٹمنٹس دی ہیں کہ ہم سی پیک کا حصہ بننا چاہتے ہیں, ہم پاکستان کے ساتھ اچھے ریلیشنز چاہتے ہیں, تو اس وقت سے آپ دیکھیں کہ کچھ تھوڑا سا سرد مہری کا شکار ہے انڈین ایرانین ریلیشنز. ٹھیک ہے نا, تو آپ اس خطے کی جتنی فورسز کو ساتھ ملاتے چلے جائیں گے اور اس میں ان کا بھی انٹرسٹ بتائیں گے نا. دیکھیں نا, جذباتیت کوئی چیز نہیں ہوتی انٹرنیشنل ریلیشنز میں, پالیٹکس میں ذہن ہوتا ہے, دل نہیں ہوتا, اس کے سینے میں کوئی دل نہیں ہے. تو آپ کو کامن انٹرسٹ ڈھونڈنے ہوتے ہیں نا, جیسے میں نے پہلے کہا ڈپلومیسی کے اوپر بھی اگر آپ کو اسٹرینتھ چاہیے تو کامن انٹرسٹ ڈھونڈیں. ان کو کہیں جی ہمارا کامن انٹرسٹ ہے, کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا. ابھی تو مطلب ایران کی بات ہو رہی ہے, تو ایران کو جب آپ کامن انٹرسٹ کے ساتھ لے کے آئیں گے تو ایک چیز بڑی شدت سے انڈیا فیل کرے گا کہ وہ اس خطے میں تنہا ہے. صحیح, کہ افغانستان کیا ہے, وہ تو ایک کٹ پتلی ہے, لیکن جو افغان لوگ ہیں, دیکھیں بات یہ ہے, افغان گورنمنٹ کی کوئی بھی ڈائریکشن ہو, وہ پاکستان کو کتنا بھی برا بھلا کہہ لیں, کتنا بھی انڈینز کے ساتھ سائیڈ لائن ہو جائیں, لیکن انڈیا ایک چیز جانتا ہے کہ وہ اسٹریٹجیکلی, وہ علاقائی طور پر افغانستان سے وہ مفادات حاصل نہیں کر سکتا, کیونکہ افغان قوم کا ٹلٹ جو ہے وہ پاکستان کی طرف رہے گا, رہا ہے, اور آئندہ بھی ہے, اور اس وقت بھی یہ موجود ہے. ٹھیک ہے نا, تو وہ اس چیز کو کیش نہیں, وہ کابل کے اندر گھری ہوئی ایک قلعہ بند چھوٹی سی, کابل کے اندر بھی ایک چھوٹے سے ایریے میں اپنے محل میں گھری ہوئی حکومت کے ساتھ ملا کے ایک ہاسٹائل قسم کی سٹیٹمنٹس تو وہ جنریٹ کروا سکتا ہے پاکستان کے خلاف, لیکن اس خطے سے, اس افغانستان سرزمین سے پوری طرح فائدہ نہیں اٹھا سکتا. اگرچہ وہاں سے وہ دہشت گردی کو ایکسپورٹ کر رہا ہے پاکستان کے اندر, لیکن وہ پورے بینیفٹس, فل اسٹریچ بینیفٹس جسے کہتے ہیں, وہ کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتا. تو جب اس کو یہ احساس ہوگا, افغان کے حوالے سے یقیناً یہ ریئلائزیشن موجود ہے, اس کے ساتھ ساتھ ایرانین بھی اگر اس کو اس طرح ساتھ نہیں دیں گے,
रशियन, चाइनीज और दूसरे खित्ते के जो मुल्क हैं, बांग्लादेश गरचे के हमारे साथ नाराज हैं, लेकिन चीन ने उनको बड़ा अच्छा एंगेज किया हुआ है, श्रीलंकन हैं, नेपाल कुछ डामाडोल होते रहते हैं, ठीक है ना, लेकिन वो तो इंडिया को एक एहसास बहुत ज्यादा बढ़ेगा कि वो तन्हा हो गया। नेपाल के साथ तो खैर भारत के रवैये के हवाले से अगर बात की जाए तो नेपाल का डामाडोल होना समझ में आता भी है। पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात के लिए अगर वो अपना जहन बनाता है, जैसे हमने बात की कि सिफारती ताल्लुकात की या इंटरनेशनल रिलेशंस की अगर बात करें तो इसमें सिर्फ दिमाग होता है, इसमें दिल नहीं होता। अगर जहन बनता है नेपाल का पाकिस्तान के लिए तो किसी हद तक समझ में भी आता है। भारत की जी हाँ, लेकिन मतलब कभी उनकी स्टेटमेंट्स थोड़ी डिफरेंट होती हैं, कभी थोड़ी डिफरेंट होती हैं, लेकिन चीन ने खित्ते के इन मुल्कों को बहुत ज्यादा एंगेज किया हुआ है। अब देखें, चीन का भी इंटरेस्ट है सीपैक में, ठीक है ना। देखें, कोई भी कौम कितनी भी दोस्त हो किसी की, वो अपने इंटरेस्ट से हट के रशिया भी बहुत ज्यादा इंटरेस्ट दिखा रहा है, नेचुरल है। रशिया का इंटरेस्ट बहुत ज्यादा नजर आ रहा है। रशिया और चाइना जो है इस वक्त, अगर आप कहें कि ये दो लोग हैं या दो मुल्क हैं, तो ये नहीं, ऐसा नहीं है। डिप्लोमेटिकली, स्ट्रेटेजिकली, हर एतबार से, इकोनॉमिकली ये एक मुल्क है, ठीक है। मतलब ये बहुत करीब है, बड़ा ब्लॉक। बल्कि जो नया वर्ल्ड ऑर्डर है उसको तो देखें, जो फिलिपाइन प्रेसिडेंट है उसने कह दिया इट्स ए न्यू वर्ल्ड, वी आर लिविंग इन अ वर्ल्ड ऑफ न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, एंड दैट इज जनरेटेड नॉट बाय अमेरिकन्स बट बाय द रशियंस एंड द चाइनीज और रशियंस के न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के दौर में हम आ गए हैं। अमेरिकन जो हैं वो अब उनको, उनकी सरहदें जो हैं मतलब सुपर पावर के एतबार से स्पीकिंग, वो सुकड़ रही हैं और इनकी सरहदें बढ़ रही हैं, ठीक है ना। तो ये तो बिल्कुल सही, आपने बिल्कुल सही कहा। देखे ना, कौमों के इंटरेस्ट होते हैं ना, जब इंटरेस्ट होते हैं तो वो पुरानी बातें भुला के नई उस पे ताल्लुकात को इस्तवार करते हैं। रशियंस हमारे साथ मिले, अमेरिकन से, इंडियन से बहुत ज्यादा शोर मचाया कि जी आप यहाँ जॉइंट एक्सरसाइजेस ना करें। उन्होंने कहा नहीं, ये आपके खिलाफ नहीं है, क्योंकि उनके इंटरेस्ट में था, ठीक है। अब चूंकि ये सारी चीजें उनके इंटरेस्ट में है, वो आके हमें ताने नहीं दे रहे कि जनाब आपने तो 10 साल हमारे साथ जिहाद किया अमेरिकन के कहने पे अफगानिस्तान में, उसने हमारे खिलाफ बूबी ट्रैप बनाया था और आपने पूरा का पूरा। मेरा सवाल अभी भी यही है दिलावर चौधरी साहब के, एक मुल्क का मुफाद दूसरे मुल्क के लिए नुकसान का सबब नहीं बनना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान के साथ बहरहाल इसे कुछ बैड लक कह लें या उनकी कुछ अपनी पॉलिसीज की खामियां कह लें, पाकिस्तान के साथ हमेशा ऐसा होता है कि जब कोई मुल्क हमारे साथ मुफादात के लिए चलना शुरू करता है तो मुफादात उसके पलड़े में और नुकसान या खुमियाजा हमारे पलड़े में आता है। आपको क्या लगता है कि रशिया के साथ इस बार की जो सूरत हाल है? जो अमेरिकन के साथ हमारे रिलेशन रहे हैं, पहली बात तो ये है कि उसको भी जांचने की जरूरत है, ठीक है, कि आया वो दो नेशंस के रिलेशन थे या एक क्लाइंट स्टेट के रिलेशन थे। हम एक क्लाइंट स्टेट के तौर पे एक्ट कर रहे थे, ठीक है ना, जिसमें हुक्मरानों के मफादात थोड़े से जो मतलब ज़ाहरी तौर पे मुल्क के ज़ाहरी मफादात, लॉन्ग टर्म मफादात नहीं, उनकी बुनियाद पे हमने वो रिलेशन इस्तवार किए हुए थे, तो उसमें हमें घाटा ही पड़ना था, ठीक है ना। अब देखिए, चीज़ें जो है ना वो अल्फाज के और सोच के तब्दीली से बहुत ज़्यादा असरअंदाज होती हैं, ठीक है ना। मसलन एक मैं पढ़ रहा था कि अल्फाज का तब्दीली कितना असरअंदाज होती है, कि एक बूढ़ा आदमी नाबीना था, उसने एक बोर्ड लगा के रखा हुआ था कि आई एम ब्लाइंड प्लीज हेल्प मी, मैं नाबीना हूं मेरी मदद करें, एक रवायती सा जुमला, ठीक है ना। लोग देख रहे थे, इतना असर नहीं ले रहे थे। एक खातून आई, उन्होंने उस चार्ट को तब्दील किया, उसको मिटाया, उस पर अब दोबारा लिख दिया कि इट्स अ ब्यूटीफुल डे बट आई एम ब्लाइंड, आई कांट सी इट। जब लोगों ने देखा, उनका ये फिक्रा देखा, तो लोग इम्प्रेस हुए, इमोशनली अट्रैक्ट हुए, और नतीजा ये कि उनको अल्म्स जो है वो ज्यादा मिलना शुरू हो गए, एकदम से मिला, ठीक है ना। तो अल्फाज का चुनाव, इंटरेस्ट को कैसे डेवलप करना है, उसका तरीकाकार जो कि बिल्कुल बेस्ड होना चाहिए मतलब लॉजिक के ऊपर, इन लॉजिक को, इन सैनिटी को कोई उसमें अमल दखल नहीं होना चाहिए, ठीक है। बेवकूफ़ी को, जज्बातियत को, खामखा की जज्बात जरूरी होते हैं, लेकिन उनको दे मस्ट बी वेल कंट्रोल्ड बाय द लॉजिक डिसीजंस, ठीक है ना। तो जज्बात भी जरूरी है, अगर जज्बात नहीं रहेंगे इंसान में तो इंसान तो मशीन बन जाएगा ना, जरूरी है। लेकिन आप उनकी, मतलब वो गालिब कहता है ना कि लाजिम है कि दिल के पास रहे पासबान अक्ल, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। ये नहीं है कि रोज ही हमने तन्हा छोड़ा और कभी हम पास, तो अकल के जरिए उसको मैनेज करें। आपके क्या इंटरेस्ट है,
آپ نے اپنے انٹرسٹ کو کیسے سیف گارڈ کرنا ہے. دیکھیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم بڑی طاقتوں کے ساتھ کلین کورس میں آ جائیں, لیکن اگر ہم اپنے انٹرسٹ کو ہائی لائٹ کرنا سیکھ جائیں گے, الفاظ کی تبدیلی جب ان سے ملیں گے تو الفاظ کی تبدیلی سے, جیسے وہ بلائنڈ مین کے ساتھ خاتون نے کیا, ہم اپنے انٹرسٹ کو زیادہ سیف گارڈ کرنے لگیں گے تو ہم زیادہ فائدہ اٹھائیں گے. پھر ہم محسوس کریں گے کہ ہمارے پلڑے میں نقصان ہی نہیں, فائدے بھی آ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. لیکن ان پالیسیز کو کون دیکھے گا؟ وہ پولیٹیشینز جو آپس میں دستوں گرے بان ہیں, وہ اسٹیبلشمنٹ, وہ بیوروکریسی جو ہر وقت اپنا مفاد دیکھتی رہتی ہے, ٹھیک ہے نا, وہ تو نہیں کرے گی. ہاں وہ کیسے کریں گے, سنیں وہ کیسے کریں گے؟ وہ ایسے کریں گے کہ جب کسٹوڈین عوام جاگ رہے ہوں گے اور اپنے انٹرسٹ پہ پہرا دیں گے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہو گیا. یہ بڑی آپ نے عمدہ بات کہی ہے کہ جب کسٹوڈین جاگ رہا ہوگا اور اپنے انٹرسٹ کے لیے پہرا دے گا. بہرحال اگر ہم بات کریں بیوروکریسی کے حوالے سے, تو اس نے ہمارے پورے ملک کو اگر دیکھا جائے تو 95% تک ہولڈ کر رکھا ہے, لیکن ہم میں سے کوئی نہیں جانتا کہ ملک کون چلا رہا ہے. کیا آپ اتفاق کرتے ہیں؟ نہیں, ہم میں سے بہت سارے لوگ جانتے ہیں اس بات کو کہ ہمارے یہاں جو پولیٹیشینز آتے ہیں اور خاص طور ہمارے ان کسٹوڈینٹس کو پتا ہے کہ ہمیں کہاں سے اپنا حق لینا ہے, یا کس کے بارے میں ہمیں سوال اٹھانا ہے, کس کی مراعات کو روکنا چاہیے, کس کی مراعات کے ساتھ اس کے فرائض کا بھی تعین اب ہو جانا چاہیے. عرفانہ, اگر ہم یہ سمجھیں کہ ہماری عوام جو ہے وہ ناسمجھ ہیں تو یہ ہماری غلطی ہوگی. اچھا, ٹھیک ہے. یہ تو ہو سکتا ہے کہ ہمیں انہیں کوئی اچھی لیڈرشپ نہ مل رہی ہو جس کے پیچھے وہ کھڑے ہوتے ہیں. اس کی وضاحت جو ہے وہ 1969 میں بنی پیپلز پارٹی, ٹھیک ہے. سندھ میں بہت سٹرونگ جاگیرداریاں تھیں, ابھی بھی ہیں, ٹھیک ہے نا. وہاں پہ ایک ہمارے سامنے ایک سلوگن آیا کہ بھٹو کو لوگوں نے کہا, بھٹو کے حوالے سے اپنے, جب ان کے جاگیرداروں نے کہا کہ ہمیں ووٹ دو, بھٹو کو نہیں دینا جو ان کے اگینسٹ تھے, تو انہوں نے کہا, ایک سلوگن آیا کہ سائیں جان آپ کی, ووٹ بھٹو کا, ٹھیک ہے, اور اس کو کامیاب بھی کروایا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے عوام تو 50 سال پہلے سے جانتے ہیں کہ غلط کیا ہے, کس کے ساتھ چل سکتے ہیں, کس کے, اور جب وہ ان کو پتہ ہے کہ جب وہ اکٹھے ہوں گے تو تاریخ کا, سیاست کا, جمہوریت کا دھارا وہ موڑ سکتے ہیں. اور انہوں نے موڑا بھی. پیپلز پارٹی جو ہے وہ ویسٹ پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی بن کے سامنے آئی, ٹھیک ہے نا. بڑے بڑے جاگیردار جو ہے وہ برج الٹ گئے, بڑے عوام نے ان کے اگینسٹ فیصلہ دیا. ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کئی کانسٹیچوئنسیز میں بڑے بڑے جاگیردار ہیں, بڑے بڑے الیکٹیبلز, لیکن جب عوام ان کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں تو وہ الٹ جاتے ہیں. ایکچولی بات یہ ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ہمارے عوام ابھی بڑے ناسمجھ ہیں, نہیں, عوام اس وقت ڈائریکشن لیس ہیں, ٹھیک ہے. اب ان کو اکا دکا سر اٹھاتے ہیں دلاور چودھری صاحب, ان کو اپنی طاقت کے بلبوتے پر دبا دیا جاتا ہے, یہ دبانے کی کوشش کی جاتی ہے. یہاں پر تھوڑا سا ایک سوشل ایشو ہے, میں تھوڑا سا اس پہ جانا چاہوں گی, تھوڑا سا ہم ڈی ٹریک بھی ہوں گے, لیکن بہرحال چونکہ یہ ایک سوشل ایشو ہے میں اسے شامل ضرور کرنا چاہوں گی. میں بہت پنچ تھی اس خبر سے. شکارپور سے ایک خبر تھی. خبر یہ تھی کہ ایک شخص جو اچھا پڑھا لکھا تھا, اس نے علاقے میں ایک پرائیویٹ سکول بنا لیا اور اس نے انگلش میڈیم سکول بنایا, بچوں کو اچھی تعلیم دینے لگا. اب وہ شخص چونکہ پڑھا لکھا تھا, تھوڑا شعور رکھتا تھا, اس نے بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنا شروع کیا, اور اس نے پھر الٹیمیٹلی یہ سوچا کہ مجھے ایک آزاد امیدوار کی حیثیت سے یہاں پر الیکشن بھی لڑ لینا چاہیے. ایک بچی تھی, ایک لڑکی تھی جو اس کو اسسٹ کر رہی تھی یا اس سارے پروسیس میں اس کا ساتھ دے رہی تھی. جب وہاں کے جاگیردار نے یہ دیکھا کہ ایک عام آدمی اس طرح سے باشعور ہو رہا ہے, تو پہلے تو انہوں نے ان کو مغربی تعلیمات کو پروان چڑھانے کا ان پر الزام لگانا شروع کیا کہ جی آپ مغربی کلچر کو یہاں پر فروغ دے رہے ہیں, ہمارے بچوں کو با اخلاق نہیں رہنے دیں گے, آپ ان کی اخلاقیات خراب کر رہے ہیں. اور اس کے بعد الٹیمیٹلی یہ ہوا کہ انہوں نے طاقت کے بل پہ یا اپنے پیسے کے بل پہ ان کو کاروکاری تک قرار دلوا کے جرگے سے انہیں جو ہے وہ پوری طرح سے سزا یافتہ قرار دلوا دیا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس قسم کے شکنجوں میں پھنسنے کے بعد عوام کھل کے سانس لے سکتے ہیں, یا کوئی اکا دکا لوگ جو اٹھ کے کھڑے ہونا چاہتے ہیں؟ یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے. آپ کو یاد ہے پچھلے پروگرام میں ہم نے ایک پوائنٹ ڈسکس کیا تھا کہ جی عوام کو تو ہانڈی روٹی سے فرصت نہیں ہے, اپنی روزی روٹی سے وہ کیا کریں گے, لیکن ہم نے نتیجہ یہ نکالا تھا کہ روزی روٹی کے ایشوز تو اور بگڑے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, یا تو ٹھیک ہوئے ہوں اپنے ساتھ. اسی طرح جو میں بات کر رہا تھا کہ لوگ ڈائریکشن لیس ہیں, ان کو ڈائریکشن دینی ہے میڈیا نے اور پڑھے لکھے لوگوں نے, ٹھیک ہے, کہ آپ نے کرنا کیا ہے. اب دیکھیں ایک دم سے اگر آپ پہلے سٹیپ سے 10ویں سٹیپ پہ آ جائیں گے تو وہ بھی غلط ہے. ایک تو آپ آ نہیں سکتے, دوسرا آئیں گے تو آپ ممکن ہی نہیں کہ آپ وہاں پہ سسٹین کر سکیں, ٹھیک ہے نا. آپ کو 1
2, 3, 4 स्टेप बाय स्टेप आगे आना है। मैं ये हैरान हूं कि मीडिया में इस तरह की बातें तो बड़ी हाईलाइट होती हैं, होनी भी चाहिए, जुल्म है, लेकिन कभी मीडिया ने उन लोगों को मिसाल नहीं बनाया कि जिन्होंने जागीरदारों की आंखों में आंखें डाल के अपने आप को इलेक्ट करवाया है और वो कामयाब। मेरी बात सुने ना, जमशेद दस्ती एक मिसाल है, ठीक है, एक मिसाल है। जमशेद दस्ती की सियासत के अंदाज से, उसका जो तरीका कार है, कभी वो इस तरफ या उस तरफ, या उससे लाख एतराज हो सकता है, लेकिन एक चीज तो तय है ना कि वो बड़े गहरे जागीरदारों के इलाके हैं, बड़े स्ट्रॉन्ग होल्ड है वहां पे, ठीक है ना, लेकिन वो वहां से उसने अपने आप को मनवाया, लोगों ने उसका साथ दिया। किसी की जुर्रत नहीं है कि जमशेद दस्ती को वहां से शिकस्त दे सके। बड़े बड़े जागीरदार जनूबी पंजाब में तो जागीरदारियां बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है ना, जस्ट लाइक सिंध, ठीक है। इसी तरह सिंध में भी जब पीपल्स पार्टी में लैंप पोस्टिंग है, कई बड़े बड़े जागीरदार जो है वो हार जाते हैं, ठीक है, एक मिसाल दी। कभी मीडिया ने उनको मिसाल बना के इन चीजों को, या ऐसी भी देखें, हमें बैलेंस क्रिएट करना है ना, जब ऐसी कारोकारी वाली मिसाल लेके आते ये जरूर लानी चाहिए सामने, ठीक है। उसके साथ ही एक डॉक्यूमेंट्री ये भी चलनी चाहिए कि एक एरिया ऐसा भी है जहां पे एक शख्स बड़ा मजलूम था और लेकिन जागीरदारों ने, या और एक्सप्लॉइटिंग, सारे जागीरदार बुरे भी नहीं है, दूसरे कह देते इसको एक्सप्लॉइटिंग फोर्सेस ने बहुत ज्यादा दबाया हुआ था, सारा कुछ किया हुआ था, लेकिन वो इस तरह उभरा और आज वो एक चैलेंज है और एक नाकाबिले शिकस्त चैलेंज है। इस तरह की कभी हमने लोगों को मिसालें सामने रखी, कभी बातें की, हौसला भी तो दिलाना चाहिए ना, रियलिटीज को बताएं, साथ में दूसरी रियलिटीज भी लाएं। एक तरफ वो जो मतलब एक ऐसी रियलिटीज है कि यार देखें आपको कारोकारी बनाया जा सकता है, मारा जा सकता है, ये किया जा सकता है, तो दूसरी तरफ ऐसी रियलिटीज भी है कि जहां पे अवाम ने भी साथ दिया और लीडरशिप ने भी अपने आप को प्रूव किया, वो लोग डटे हुए हैं, और वो डटे हुए लोग और ऐसी उन्होंने कदम पीछे नहीं हटाया। मेरे ज़हन में, मेरा मकसद यही था, मेरे ज़हन में एक मिसाल आई, लेकिन ऐसी कई मिसालें हैं, सिंध के अंदर हैं, ऐसी कई मिसालें हमारे पंजाब के अंदर हैं, ऐसी कई मिसालें बलूचिस्तान के अंदर हैं जहाँ के सरदारियां बहुत स्ट्रांग हैं, ऐसी कई मिसालें खैबर पी के अंदर हैं, पीके के अंदर हैं, ठीक है ना। तो उनको कौन हाईलाइट करेगा, उनको कौन, क्या ये ख्वाब है, हम ख्वाब दिखाते हैं लोगों को, क्या ये रियलिटीज नहीं है? क्यों इस तरफ हमारा मीडिया जो है, हम लोग क्यों नहीं सोचते? पहली बात ये है कि लोगों को डायरेक्शन देना मीडिया का सबसे बड़ा काम है, क्योंकि मीडिया लाखों करोड़ों लोगों के घरों तक जाता है। वो भी अगर एक ही तरह हम क्या करते हैं, जाके जी जो सरफेस पे तैरते रहते हैं, कभी भी तय तक नहीं उतरते, ठीक है ना। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है फना, प्लीज, मैं आई एम सॉरी टू इंटरप्ट, आई एम कटिंग यू। कभी हमने ये नहीं सोचा कि जो रियलिटीज हैं उनको अवाम के कैसे सामने लाया जाए। क्या हो रहा होता है जी, कभी कि एमकेएम 2 धड़ों में बट गई है या 3 में बटेगी या नहीं है, फला ये है, फला ये है, जो इमरान खान को पार्लियामेंट में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, इमरान खान को सड़कों पे आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए, गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, इस तरह रिएक्ट करना चाहिए, उस तरह रिएक्ट, गवर्नमेंट के जो लोग बोलने वाले हैं उनको कैसा होना चाहिए, उनके कैसी बात करनी चाहिए, तहरीके इंसाफ को कैसा जवाब देना चाहिए। हमारे मीडिया पर 90% इस तरह की डिस्कशंस होती हैं। कभी हम ऐसे थॉट प्रोवोकिंग चीजें जो कि लोगों को जगा सके, लोगों को एक डायरेक्शन दे सके, ठीक है, वो लेके आए, आम आदमी को भी हीरो माना जाए, हम आम आदमी को हीरो बनाना छोड़ दिया। जब ये काम मीडिया करेगा तो उसको देखते हुए जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको एक एनकरेजमेंट मिलेगी माशरे के, वो फिर वो भी फाल होंगे, और शायद इससे हम उन लोगों को भी मतवज्जो कर सकें जिनको हम अक्सर अपने प्रोग्राम में, जिनको हम जगाने की कोशिश करते रहते हैं, जो खामोश अक्सरियत, ठीक है ना, वो भी एक तरह का चेन रिएक्शन बने। ये नहीं है कि आज काम शुरू हो तो परसों हम देखें एक चेन रिएक्शन शुरू होता है, इट विल टेक टाइम। लेकिन देखें जो चीजें एकदम से शुरू होती है ना, वो एकदम से खत्म हो जाती हैं। जो एक प्रोसेस से शुरू होती हैं वो फिर चलती, वो उनका एक चेन रिएक्शन बनता है, वो ड्यूरेबल होती हैं, ठीक है ना। तो आप ये एक तो ये भी ना सोचा करें हम लोग कि जी जमहूरियत है तो शायद अब 1 हफ्ते के अंदर अंदर सारे मामला ठीक हो जाएंगे, नहीं, ये इट विल टेक ईयर्स। इसी तरह ये जो चेन रिएक्शन है जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये 1 दिन में नहीं होगा, 10 दिन में भी नहीं होगा, 10 माह में भी नहीं होगा, 10 साल में हो सकता है हो जाए, कुछ इसके असरात सामने आने लगे, ठीक है ना, जिसके कि आ भी रहे हैं। देखे ना, लोग उन कुव्वतों को
جو کہ اقتدار میں آئیں, جیسے پیپلز پارٹی ہے, اگر لوگ ان سے سیٹسفائی نہیں ہوئے تو آج وہ تیسرے چوتھے نمبر پہ ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا, بالکل ٹھیک ہو گیا. دلاور چودھری صاحب, آخری منٹ ہے میرے پاس, میں آپ سے جاننا چاہوں گی مشترکہ مفادات کونسل نے جو مردم شماری کے حوالے سے فیصلہ کیا ہے, کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, بڑے افسوس کی بات ہے, ہمارے یہاں جو بھی ملک کے انٹرسٹ کے, عوام کے انٹرسٹ کے فیصلے ہوتے ہیں, ان کے پیچھے جو ہے عدلیہ کا یا کسی کا دباؤ ہوتا ہے. کاش ہماری ڈیموکریٹک فورسز خود ان چیزوں کو ریئلائز کریں. بلدیاتی الیکشن ہے یا مردم شماری ہے یا اس طرح کی جو بنیادی چیزیں ہیں, یہ کتنی ضروری ہیں عوام کے لیے. کیا وجہ بھول جاتے ہیں ہمارے سیاستدان, یا پڑھ لکھ کے نہیں آتی یہ ساری چیزیں, میرا خیال ہے ایجنڈے کا حصہ نہیں کہ ہوتی؟ ان کے اپنے مفادات جو ہیں شاید وہ اور طرح کے ہیں, وہ غالب آ جاتے ہیں. تھوڑا سا میرا خیال ہے اتھارٹیرین ان کے اندر بھی ایک سائیکولوجیکلی ایک اتھارٹیٹیو رول جو ہے وہ چھپا ہوا ہے. اگر وہ جمہوریت کے نمائندے ہیں تو وہ اس اتھارٹیٹیو رول کو, چاہے اپوزیشن کے لوگ ہیں یا حکومت کے لوگ, ان کو تھوڑا سا اس سے باہر نکلنا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. اور اس سے باہر نکلنے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ عام آدمی کے لیے وہ سوچنا شروع کر دیں گے اور ان ساری چیزوں کو وہ ترک کر سکیں گے, کیونکہ اب ان کی عادت کا, عرفانہ, میں اس کو ہمیشہ طرز حکمرانی کا حصہ, میں اس کو کبھی بھی جذباتی انداز میں نہیں دیکھتا. ٹھیک ہے کہ کوئی رات کو سوئے اور صبح اٹھے تو اس کا بالکل کایا کلپ ہوئی ہو اور بڑا جی, میں یہی آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ طرز حکمرانی بدلے گا؟ In real world, metamorphosis in a day doesn't exist. ٹھیک ہے, اگر آپ سمجھیں. اس کے لیے عوام کو بھی انہیں ریئلائز کرانا ہوگا, جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کسٹوڈین عوام ہے. ایک اٹس اے ڈوئل, دو رخا, دو عملی کہنے, ڈوئل پروسیس ہے. ٹھیک ہے نا. اگر عوام سوئے رہیں گے تو کسی کو کیا ضرورت ہے کہ ان کے, یہ تو دیکھیں, یہ تو پیغمبروں کا شیوا ہو سکتا ہے کہ وہ لوگوں کے دروازے کھٹکھٹائیں اور کہیں جناب یہ آپ کے حقوق ہے جو ہم نے, ٹھیک ہے نا, آپ کو دینے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح منتخب نمائندوں سے تو عوام کو احتساب کر کے ہی حق لینا پڑے گا. اگر عوام جاگتے نہیں رہیں گے, ان کا احتساب نہیں کریں گے, تو بڑے بڑے ڈیموکریٹک مائنڈڈ منتخب نمائندے بھی جو ہیں وہ ڈکٹیٹر بن جائیں. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ پیغام میں تشریف لانے کا دلاور چودھری صاحب. ناظرین, پیغام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. دلاور چودھری صاحب نے بہت خوبصورت بات کی کہ عوام کو جاگنا ہوگا اور اپنے حق کے لیے خود بات کرنی ہوگی. اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہے, ہماری عوام کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ وہ زندہ ہیں اور زندہ قوم ہے, اور زندہ قومیں اپنا حق بھی لینا جانتی ہیں اور احتساب بھی کرنا جانتی ہیں. اگر ہم نے حکمرانوں کو الیکٹ کیا ہے, سلیکٹ کیا ہے اور انہیں اقتدار کے ایوانوں تک پہنچایا ہے, تو پھر ان کا احتساب کرنا ہر عام آدمی کا فرض ہے. اس کا حق بھی ہے, اس کا فرض بھی ہے, اور اپنے حق اور فرض کو لینا اور نبھانا دونوں طریقے سے ہمیں سیکھنا ہوگا. عرفانہ سعید